अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबके। हाँ जी, ये जो आपको सेवर पुलाव नज़र आ रहा है ये घर का बना हुआ सेवर पुलाव है। ये कोई सेवर पुलाव की रेस्टोरेंट से मैंने नहीं ये पतीला मंगवाया, ये हमने ख़ुद घर पे बनाया है। लेकिन इसका टेस्ट और इसका टेक्सचर बिल्कुल ऐसा है कि जैसे सेवर का होगा। आप यकीन करें, अगर ये किसी पैकेजिंग में आता या सेवर के पैकेट्स में पैक हुआ हुआ आता तो कोई भी यकीन ना करता कि ये घर का बना हुआ पुलाव है। 100% ऑथेंटिक रेसिपी मैंने आपको दी है सेवर पुलाव की। और बल्कि मुझे तो सेवर का चिकन इतना पसंद नहीं है, थोड़ा सा हार्ड होता है, लेकिन मैंने चिकन को इस तरीके से बनाया है कि बहुत टेंडर और जूसी बना है चिकन। तो अगर आप भी ऐसा बनाना चाहते हैं सेवर की तरह का पुलाव तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चावल मैंने ले लिए हैं 750 ग्राम, बासमती राइस लिए हैं और इनको मैंने साफ़ करके भिगो दिया है आधे से पौने घंटे के लिए। चिकन पे आ जाते हैं। चिकन मैंने ली है 1 kg बोन्स के साथ। इसमें मैंने डाल लिया है नमक, सिरका और लहसुन अदरक। इन तीनों चीज़ों को डाल लेने के बाद आपने इनको बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करना है ताकि ये तीनों चीज़ें जो है चिकन में प्रॉपर्ली एब्जॉर्ब हो जाए। और इस तरह से इन चीज़ों को लगा के हमने इनको 30 मिनट्स के लिए छोड़ देना है। आधे घंटे के बाद आपने पानी डाल के इसको चिकन को अच्छे तरीके से वॉश कर लेना है। एक पीस को वॉश करके प्रॉपर और निकाल लेना है। जब सारे चिकन को मैंने निकाल लिया तो इसके ऊपर आपने डाल दिया 1 टीस्पून नमक। दैट्स इट। और नमक डालने के बाद आपने इसको फिर से अच्छे तरीके से नमक को इस पर कोट करना है, इसकी मिक्सिंग अच्छी सी करनी है और इसको सिर्फ नमक के साथ हमने मैरिनेट करना है। जैसे ही नमक लगा लिया तो साथ ही आपने करना है इसको फ्राई। चिकन को आपने डीप फ्राई करना है। एक पैन में ऑयल ले लें, ऑयल जब गर्म हो जाए तो मीडियम हीट पे हमने इसको फ्राई करना है। चिकन का जो फ्राइंग टाइम है वो है 10 मिनट। टोटल 10 मिनट्स आपने फ्राई करना है। दस मिनट के बाद ये देखें चिकन अच्छे तरीके से दोनों साइड से फ्राई हो चुका है। बहुत अच्छा सा ब्राउन कलर आ गया है इसमें और अब हम इसको निकाल लेंगे। 10 मिनट का टाइम आपने माइंड में ज़रूर रखना है। उसके बाद जो बकाया चिकन था वो मैंने डाल दिया और इसको भी मैंने 10 मिनट के लिए फ्राई कर लिया। जब 10 मिनट के बाद ये ब्राउन हो गया तो इसको भी मैंने निकाल लिया। मैंने ज़्यादा लेग पीसेस लिए हैं और बाकी के जो थोड़े बहुत छोटे पीसेस हैं वो डाल लिए हैं। चिकन फ्राई करके निकाल लेने के बाद अब आ जाते हैं चिकन की मैरिनेशन पे। दही मैंने ले लिया है 100 ग्राम और इसमें मैंने डाल दिया है धनिया पाउडर, कचरी पाउडर, हल्दी पाउडर, ज़ीरा पाउडर, ज़र्दा रंग, गरम मसाला, लाल मिर्च का पाउडर और चाट मसाला। ये सारी चीज़ें क्वांटिटी के साथ मेंशन्ड हैं। वीडियो को स्टॉप कर लीजिएगा और आराम से आप देख लेना। इसके बाद हमने ये सारे मसाले दही में डाल के इसकी अच्छी सी स्मूथ ये पेस्ट बना लेनी है। इसको फेंटना बहुत अच्छे से है, इसमें कोई दाना नहीं रहना चाहिए, नहीं तो वो चिकन के टेक्सचर को ख़राब कर देगा। चिकन का जो स्मूथ सा एक टेक्सचर आता है सेवर में वैसा नहीं आएगा। जब पेस्ट बना ली तो ये फ्राई किया हुआ चिकन मैंने इसमें बैटर में ऐड कर दिया। अब आपने क्या करना है कि इस बैटर में चिकन को तकरीबन 1 घंटे के लिए छोड़ देना है। और अगर 1 घंटा ना छोड़ें तो कम से कम आधे घंटे के लिए ज़रूर छोड़ें। उसके बाद एक स्टीमर ले लें। अगर स्टीमर नहीं है तो इस तरह से एक देगचे में आप आधा लीटर पानी डालें, उसके ऊपर ये बड़ी सी छलनी रखें और जब स्टीम बनना शुरू हो जाए तो इसके ऊपर ये चिकन के पीसेस रख दें। स्टीम हमने करना है चिकन को आधे से पौने घंटे के लिए, 30 to 40 मिनट्स। सेट करके हर पीस इक्वली रखें ताकि हर पीस पे प्रॉपर स्टीम आए और वो टेंडर हो। और हल्का सा ऊपर मैंने ये मैरिनेट इस पे डाल दिया और फिर उसके बाद हमने कवर कर दिया ताकि ये प्रॉपर स्टीम हो जाए। जब तक ये स्टीम होता है हम आ जाते हैं पुलाव की तरफ। हम तैयार कर लेते हैं सेवर पुलाव।
اس کے لیے میں نے لے لیا ہے ایک پتیلا، اس میں آپ ڈال دیں گے 3 سالن کے چمچ آئل کے۔ 3 پیالے چاول ہیں تو 3 سالن کے چمچ آئل میں لے رہی ہوں۔ تو آپ ایسے جو ہے ریشو کا آئیڈیا بھی لگا سکتے ہیں۔ اچھا، اس میں نے ڈال لیا ہے ایک بڑا پیاز کٹا ہوا۔ پیاز کو ہم نے آئل میں اتنا پکانا ہے کہ یہ تھوڑا سا ڈارک براؤن کلر کا ہو جائے۔ یہ دیکھیں تھوڑا براؤن ہوا ہے تو میں نے اب اس میں ڈال دیا ہے زیرہ، بادیان کا پھول، لونگیں اور دار چینی۔ یہ کوانٹٹی لکھی ہوئی ہے، وہی آپ نے فالو کرنی ہے اور اس کے ساتھ میں نے اس پیاز کو پکا لینا ہے۔ اس کے بعد ہم اس میں ڈال دیں گے ٹماٹر، 2 درمیانی کٹی ہوئی۔ ٹماٹر ڈال لینے کے بعد اس کو ہم نے فرائی کر لینا ہے۔ اس کے بعد میں نے ڈال لینا ہے پانی۔ اچھا، ایک میں چیز آپ کو بتا دوں، 5 کپ میں یہ والے بولز پانی کے ڈال رہی ہوں، اور وہ جو چاول میں نے بھگوئے تھے وہ یہی والے بولز جو ہیں وہ میں نے بھگوئے تھے 750 گرام، تو وہ بنے تھے یہ والے 3 پیالے۔ تو یہ والے 3 پیالے اگر آپ لے رہے ہیں رائس کے، تو رائس کو بھگوئے ہوئے بھی آدھے سے پونا گھنٹہ ہو گیا ہے، تو میں سیم بول کے ساتھ 5 جو ہے وہ پانی کے پیالے لوں گی۔ اس کے بعد میں نے اس میں ڈال دیا ہے نمک 3 چائے کے چمچ اور گرم مسالہ 1 چائے کا چمچ، اور اس کے بعد ڈال دیں گے ہم لہسن ادرک 1 ٹیبل سپون۔ اس اسٹیج پہ آ کے میں ڈال رہی ہوں تاکہ اس کا اچھا سا فلیور جو ہے وہ آئے۔ اس کے بعد ہم دیکھیں پانی جب بوائل ہونا شروع ہو گیا تو میں نے اس میں چاول ڈال دیے ہیں۔ سارے چاول اچھے طریقے سے آپ نے اس میں ڈال کے اس کو کر لینا ہے مکس۔ بار بار چاول میں چمچ نہیں چلانا، نہیں تو اس سے چاول کا دانہ ٹوٹ جاتا ہے۔ بس آپ ایک بار اس کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں اور چھوڑ دیں، اور ویٹ کریں جب تک کہ پانی 90% ڈرائی ہو جاتا ہے۔ اچھا، یہ ابھی آدھا پانی اس میں تھا تو میں نے اس میں ڈال دیا ہے 1 عدد کری پتہ اور چکن پاؤڈر 1 ٹیبل سپون۔ اس کے بعد بس ایک بار میں نے اس کو مکس کرنا ہے اور اب میں نے چھوڑ دینا ہے کہ اس کا پانی خشک ہو جائے۔ یہ دیکھیں پانی میرا تقریباً خشک ہو گیا ہے، بالکل تھوڑا تھوڑا سا پانی جب آپ کو نیچے تہہ میں نظر آئے تو اس سٹیج پہ آ کے آپ نے اس کو دم لگا دینا ہے، بالکل ڈرائی نہیں کرنا، نہیں تو چاول جو ہے وہ لگ جاتے ہیں نیچے۔ ایک پرانا سا توا نیچے رکھ لیں، یہی ہمارا جو پرانا طریقہ چلا آ رہا ہے اسی کو فالو کروں گی۔ پرانا سا توا رکھ دیں، اس کو کور کریں اور اس کو 25 سے 30 منٹ کا دم دے دیں۔ 30 منٹ کے بعد جب آپ اس کا ڈھکن اٹھائیں گے تو کیا مزیدار جو خوشبو آئی ہے، بہت مزے کا پلاؤ تیار ہوا ہے، بالکل سیور والی خوشبو ہے، اور اتنی اچھی پانی کی ریشو ہے کہ بالکل ایک ایک دانہ الگ اور کھلا کھلا، کوئی چاول ٹوٹا ہوا نہیں ہے اور بہت ہی مزے کا بنا ہے۔ اچھا، یہ جب دم ہو گئے، چاول تیار ہو گئے، تو یہاں پہ میرا چکن بھی تیار ہو گیا، یہ سٹیم ہو گیا بہت اچھے طریقے سے۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ یہ دیکھیں، پہلے میں آپ کو ذرا دکھا دوں اس کی لک، یہ بالکل سیور کے چکن والی لک ہے یا نہیں ہے۔ تو یہ وہ ٹیکنیک ہوتی ہے جس سے سیور کا چکن اس طریقے سے جو ہے اس کا ٹیکسچر ہوتا ہے اور ایسا جو ہے وہ فلیور آتا ہے، یہ اس طرح سے یہ بنایا جاتا ہے۔ تو یہاں پہ میرا جو چکن ہے یہ بھی بالکل ریڈی ہے، اور اب میں کیا کروں گی کہ یہ چکن اٹھا کے میں سارا ایک سائڈ پہ پلاؤ کے ڈال دوں گی اور پھر میں اس کے ساتھ سرو کروں گی۔ آپ چاہیں تو ایک طرف پہلے ڈش میں آپ چاول ڈال دیں اور اس کے اوپر اپنی مرضی کے پیسز رکھ دیں اور ایسے کر لیں تو یہ بھی ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں جی، چاول میں نے نکال لیے پلیٹ میں، بالکل اس کی لک جو ہے، اس کی شکل سیور والی ہے، اس کی خوشبو بالکل سیور والی ہے، اور اس کا ذائقہ بھی بالکل سیور فوڈ جیسا ہے۔ آپ ایک بار اس طریقے سے اس ریسیپی کو فالو کریں اور پھر مجھے بتائیں کہ آپ کو یہ سیور جیسا لگا یا نہیں لگا۔ تو چلیں آپ بھی اس کو بنائیں، ٹرائی کریں، مجھے کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک دیں، اور ریسیپیز کو لائک کر دیا کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ اس سے جو ہے تھوڑی سی حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ تو چلیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔